अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इंसान के जिस्म के अंदर एक लोथड़ा है, अगर उसकी इस्लाह हो जाए तो सारे जिस्म की इस्लाह हो जाए। अगर इसमें कोई खराबी पैदा हो जाए तो सारे जिस्म में खराबी पैदा हो जाए। वो टुकड़ा क्या है? फरमाया वो दिल है। दिल अगर ठीक है तो सारा जिस्म ठीक, बल्कि जिस्म तो अपनी जगह रहा, दुनिया की ज़िंदगी ठीक, कब्र की ज़िंदगी ठीक, हशर की ज़िंदगी ठीक, सारे सिलसिले इसके सही हो गए। अगर यही दिल ख़राब है, दुनिया की ज़िंदगी ख़राब, कब्र की ख़राब, आखिरत की, सारे मामला ख़राब हो गए। तो इस दिल को क्या चीज़ ठीक करती है? हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं हर चीज़ के ठीक करने के लिए कोई न कोई आला है, दिल को ठीक करने के लिए अल्लाह का ज़िक्र। और मज़े की बात यह है, दिल का ज़िक्र करने से हमारे पीर साहब फरमाया करते थे कि सबसे पहले इसका फ़ायदा ये होता है कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत पैदा होती है। ये बड़ी अजीब सी बात है कि करे अल्लाह का ज़िक्र और मोहब्बत हुज़ूर अलैहिस्सलाम की हो। जुमला मुतअज़्ज़ा एक बात याद आई, बड़ी अजीब सी। एक आदमी काबतुल्लाह शरीफ का तवाफ़ करती जगह दरूद व सलाम पढ़ रहा है। सुभान अल्लाह। किसी ने उससे पूछा कि भाई और दुआएं हैं, अल्लाह का जिक्र है, तो ये क्या कर रहे हो? कहता है भाई बात ये है, ये जिसका घर है वो कौन है? अल्लाह है ना। तो अल्लाह को अपने महबूब बड़े प्यारे हैं, तो मैं अल्लाह के महबूब पर दरूद व सलाम पढ़ रहा हूँ तो अल्लाह खुश हो जाएगा। तो जब मैं बारगाह रिसालत में हाजिर होऊंगा वहाँ अल्लाह का जिक्र करूँगा, वहाँ अल्लाह का जिक्र करूँगा कि अल्लाह के महबूब को अल्लाह महबूब है, तो अल्लाह के महबूब के पास उसके महबूब की जब बात होगी तो अल्लाह ताला के महबूब खुश हो जाएंगे। तो मैं तो भाई अल्लाह के की भी खुशनुदी चाहता हूँ, अल्लाह के महबूब की खुशनुदी चाहता हूँ। तो अब ये ज़िक्र से हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत पैदा क्यों होती है? थोड़ा सा गौर करने से पता चलता है कि बिल्कुल हकीकत ये हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं हर बच्चे की पैदाइश जो है वो दीन फितरत पे होती है, यानी ये दीन जो है दीन फितरत। और हमारी फितरत में हमारे दिल में, हमारी फितरत में हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत की चिंगारी रखने से वो फितरत दीन पर होती है। वो फितरत, वो पैदाइश जो है इसलिए होती है कि हमारे दिल के अंदर हुज़ूर अलैहिस्सलाम की मोहब्बत की चिंगारी रख दी जाती है, इसलिए वो दीन फितरत पे पैदा हो रहा है। जिस वक़्त वो बंदा बड़ा हो जाता है फिर उसे माहौल, वो यहूदियों में है तो यहूदी हो गया, ईसाइयों में हो जैसे, अगर वो मोमिन है, मोमिन के घर पैदा हुआ तो मुसलमान का है, लेकिन दुनिया के अंदर रहकर ये मामलात, ये रहन सहन, उसका माहौल का असर उस पर जो होता है, वो कभी नमाज पढ़ी कभी ना पढ़ी, माहौल की वजह से वो गुनाहों में पड़ गया। तो जिस वक़्त किसी आदमी से कोई गलती होती है तो हुज़ूर हक़ सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि उसके दिल पर एक नुक्ता बैठ गया, वो गुनाह पर गुनाह करता जा रहा है और उसके दिल पर नुक्ते जमते आ रहे हैं, नुक्तों पर नुक्ते, वो तह दर तह जमते हैं। अब हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हर चीज़ को साफ़ करने के लिए अल्लाह कोई ना कोई आला है, दिल के ठीक करने के लिए, साफ़ करने के लिए अल्लाह का जिक्र है। हम जब ये जिक्र करते हैं, वो जो पर्दे आ चुके हैं, वो जब पर्दे ख़त्म हो जाते हैं, उतर जाते हैं, हट जाते हैं, वो मोहब्बत वाली चिंगारी तो मौजूद है जो दबी पड़ी थी, अब वो परवान जाती है।
تو یہ ضرور سمجھ آ گئی بات کہ اللہ کے ذکر سے حضور علیہ السلام کی محبت پیدا نہیں ہوتی بلکہ بڑھتی ہے تو صحیح بڑھتی ہے. تو اور یہ کلیہ قاعدہ ہے تصوف کے اندر کہ جب حضور علیہ السلام کی محبت عروج پر ہوتی ہے تو اس سے ایک اور جوہر نکلتا ہے جسے اللہ کی محبت ہے. اور اللہ کی محبت کے لیے ہی تخلیق ہے انسان. اللہ تعالیٰ نے پیدا ہی اپنی محبت کے لیے کیا ہے تو وہ اپنے مقصد کو پا گیا. اب شیخ کامل کی صحبت میں رہ کر ہمیں وہ چیز حاصل ہوتی ہے جو ناپید ہے اور کسی کے پاس نہیں ہے. جیسے کہ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی محمود اصفہانی قطب ربانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یا مریض الباطن علیک بالدواء هذه الدواء لا يكون الا عند الصالحین. یہ آپ کو کہیں نہیں ملے گا، اگر ملے گا تو اولیاء کرام کے پاس یہ دوائی ملے گی. تو وہ یعنی باطن یعنی بیمار تو دل ہو گیا آپ کا، اب اس کا علاج اور کہیں نہیں ہے تو اولیاء کرام کے پاس وہاں جاؤ گے تو ان کے ساتھ نسبت جب قائم ہوگی تو یہ سلسلہ شروع ہو جائے گا. نسبت کا مطلب یہ ہوتا ہے کسی کی طبع کی مناسبت کو نسبت کہتے ہیں. اب اللہ والوں سے جب محبت ہوتی ہے دراصل ایک مناسبت ہوتی ہے طبع کی. وہ میں بس ایسا ہی بندہ چاہتا تھا، جو میرے بزرگ ہیں میں ایسا ہی بزرگ چاہتا تھا، مجھے مل گئے. کعبۃ اللہ شریف میں بیٹھے تھے تو ایک آدمی مجھ سے آپ کو ملا کسی حوالے سے، گفتگو کی پھر چلا گیا. 2-3 آدمیوں کو اور لے کے آیا، معمر تھے 70 کے لگ بھگ ان کی عمر ہوگی. مجھے کہتے ہیں، مجھے نہیں ان ساتھیوں سے، وہ علماء تھے ہندوستان میں، ان سے کہتے ہیں کہ ان کو دیکھو، ان کی باتیں سنو. باتیں سنی گئی، اگر سن لی ہے نا آپ نے باتیں، ہاں یہ وہی نہیں، وہیں ان سے کہہ وہی نہیں جو میں چاہتا تھا کہ میں ہندوستان میں رہا، میری یہ عمر ہے، میں بڑے بزرگوں کے پاس گیا، میرا شوق ہر وقت شوق یہی کعبۃ اللہ شریف میں ہر سال آتا ہوں اور میں ڈھونڈتا رہتا ہوں کسی سے میں مرید ہو جاؤں. سبحان اللہ. تو نہیں ہوتا تھا. آپ گواہ ہیں، آپ پوچھتے تھے کیوں نہیں مرید ہوئے، کیسے اچھے بزرگ. بھائی مجھے میرے دل نے نہیں مانا. جب اس فقیر سے بات ہوئی تو پھر ان کو لے کے آیا کہ یہ وہی نہیں جو میں چاہتا تھا. یعنی وہ طبع کی مناسبت، یعنی جب کسی سے مرید ہوتا ہے تو ان کی عادات پسند آ گئی، ان کی باتیں پسند آ گئیں. اثر کس بات میں ہوتا ہے؟ ہوتا کیا ہے؟ وہ ہوتا یہ ہے، بزرگ فرماتے ہیں کہ شیخ نورانی زرا آگاہ نور را با لفظ ہا ہمرا، جس کے مقدر میں ہوتا ہے ان سے فیض حاصل کرنا. تو بزرگ جو ہیں وہ ایک نور منتقل کرتے ہیں اپنے الفاظوں کے ساتھ. قرآن و حدیث تو ہر آدمی بیان کرتا ہے، لیکن جب شیخ کامل قرآن و حدیث بیان کرتا ہے تو اس کے ساتھ نور ملا دیتا ہے. جو فائدہ دے رہا ہوتا ہے وہی نور دے رہا ہوتا ہے. اچھا وہ نور کہاں منتقل ہوتا ہے؟ جس کے مقدر میں ہوگا، عام ہر کسی کو نہیں. بڑی عجیب سی بات ذہن میں آ رہی ہے کہ ملتان شریف کے 5-7 آدمی کشمیر اپنے پیر صاحب کے پاس جا رہے تھے، پتھروں میں، پتھر کے راستے. وہاں جب پہنچے تو شام ہو گئی. گھوڑا ٹانگا موجود تھا، ان سے کہا کہ ہم نے فلاں بزرگ کے پاس جانا ہے، کچھ تک تو ہمیں لے جاؤ. کہاں کچھ تک لے جاتا ہوں، آگے ہر حال آپ کو پیدل ہی جانا پڑے گا، کوئی سواری نہیں ہے.